अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबियाई वल मुरसलीन अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहाबिही व बारिक वसल्लम व सल्ली अलैह। दुनिया के तमाम देखने वालों को, तमाम चाहने वालों को, तमाम प्यार करने वालों को और जहाँ जहाँ तक इस वक्त मेरी आवाज़ को सुना और मुझे देखा जा रहा है, जुनैद इकबाल की जानिब से इंतहाई मोहब्बत के साथ अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर नाज़रीन आपको पुरनूर सुबह में सुबह नूर के साथ मैं दिल की अता गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। आइए बिला तवक्कुफ चलें हज़रत अबू अनीस मोहम्मद बरकत अली अलैहि रहमा की तालीफ अस्माउन नबील करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक इस्म मुबारक पढ़ने और सुनने की सआदत हासिल करते हैं। सैयदुना अद्दाई इलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे सरदार अल्लाह की तरफ बुलाने वाले, दुरूद व सलाम भेजे अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आले पाक पर और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन पर। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने सलाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आपस में सलाम आम करें, भूखों को खाना खिलाएं, सिलाई रहमी करें और तहज्जुद की नमाज अदा करें, इस तरह आप लोग जन्नत में सलामती के साथ दाखिल हो जाएंगे। जनाब हमारे साथ आज आपने ज़रूर जुड़े रहना है नाज़रीन, क्योंकि इस कायनात की सबसे अजीम तरीन बारगाह जाने कायनात की बारगाह है और यकीनन जाने कायनात की जो जान है उनके मरातिब सबसे ज़्यादा आलीशान हैं कि जो मौलाए कायनात मौला अली करमुल्लाहुल करीम के सबसे बड़े शहजादे हैं, जो सैयदाए कायनात बीबी फातिमतुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अलैहा के हसीन महापारे हैं, जो इस कायनात के सबसे अजीम शरफ के यानी समेटे हुए हैं कि जिनके नाना जान ताजदार कायनात हैं, जिनकी नानी जान मोसिना इस्लाम है, जो अपने हसीन तरीन अलकाबात में तकी भी हैं, सैयद भी हैं, सिप्त रसूल भी हैं, सिप्त अकबर भी हैं और रेहानतुर रसूल भी हैं, जो रिफअतों की उन बुलंदियों पर तशरीफ फरमा है कि जिनका नाम रब कायनात ने आसमानों पर मुंतखब फरमाकर अपने महबूब को अता फरमाया, जिनकी समातों को आजान और इकामत की सूरत वो आवाज सुनाई दी जो इस कायनात की सबसे हसीन, सबसे मीठी और सबसे सुरीली तरीन आवाज है, जिनको गुट्ठी की सूरत वो मुबारक जुबान चुसवाई गई जो जुबान कुन की कुंजी की मालिक है, जो जुबान कायनात के सारे उलूम व मुआरिफ का खजीना है और हक का गंजीना है, जिनको सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूमते भी थे और सूंघते भी थे, यानी जिनको उस हस्ती की यानी यूं कह लीजिए कि जिनको उस हस्ती का मुबारक तरीन लम्स नसीब हुआ और उस हस्ती की आगोश नसीब हुई, उस हस्ती का साया बेहतरीन साया यानी कमाल तरीन साया नसीब हुआ कि जिस हस्ती की रहमत के साय में यह पूरी कायनात नाजरीन पलती है, कि जिनको उस घराने के सुबह शाम नसीब हुए जो घर जिनों इंसो मलाइका की सलामी और गुलामी का दर है, जिनको उस हस्ती की हैबत और सरदारी नसीब हुई जिनकी हैबत से 360 पुत थरथरा कर गिर गए, जिनकी मोहब्बत सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है, जिनसे बुग्ज सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बुग्ज है, जिनके लिए कुदरत का एहतमाम यह है कि जिनको झूला झुलाने और जिनको कुश्ती खिलाने जिब्राइल अमीन सिदरतुल मुंतहा से तशरीफ लाते हैं, जिनके प्रोटोकॉल का यह आलम है कि जिनकी जन्नती नौजवानों की सरदारी का ऐलान करने खुसूसी तौर पर एक फरिश्ता आसमानों से पहली बार दुनिया में भेजा जाए, जो इंसानी कमालात में अपने बाबा जान का कामिल अक्स और अपने नाना जान का हसीन तरीन परताऊ है, यानी जो नसबी और कसबी फजाइल में उस मकाम पर तशरीफ फरमाए जहां इंसानी अक्ल का दखल नहीं, नाजरीन जो हम शक्ल मुस्तफा शबी मुस्तफा और राकिब दोष मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो अगर सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक पीठ पर तशरीफ फरमा हो जाए तो कायनात के ताजदार अपने सजदों को तवील फरमाए, जो अगर प्यास को महसूस फरमाए तो सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जुबान मुबारक से उनकी प्यास को दूर फरमाए, जिनसे मोहब्बत का यह आलम नाज़रीन के सरवर दो जहां सहाबा के भरे मजमे में जिनसे प्यार का इजहार इस अंदाज से फरमाए कि आए अल्लाह मैं इससे मोहब्बत करता हूं तू भी इससे मोहब्बत फरमा, और जो इससे मोहब्बत करे तू उससे भी मोहब्बत फरमा, और जिनकी शान और मकाम यह कि इस कायनात के सरदार सरे मिंबर आप अलैहिस्सलाम की सरदारी का ऐलान फरमाए, जिनके लिए सैयदना अब्दुल्लाह इब्न जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा पुकार उठे कि अल्लाह की कसम औरतों ने हसन बिन अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा जैसा फर्जंद नहीं जना, जिनका मकाम और मर्तबा को नाज़रीन भला कोई क्या बयान करे कि जो आया तथहीर में तहारत पाकिजगी के आला तरीन मनसब पर फाइज नजर आते हैं, जो आया
हयात मुबाहिला में कायनात की सबसे नूरानी चेहरों की झुरमुट में ऐशान के साथ सामने आते हैं कि उन नूरानी चेहरों को देखकर ईसाइयों के दिल बैठ जाते हैं, जिनकी मोहब्बत कुरान में आयात मवद्दत की सूरत में झिलमिलाती हुई नजर आती है, जिनकी नस्लों की बरकत सूरह कौसर की आयात में समा जाती है। इमाम हसन पाक अलैहिस्सलाम नाज़रीन वो शानदार हस्ती हैं जो माँ और बाप में, चचा और फुफी में, खाला और मामू में, नाना और नानी में, दादा और दादी में फजीलत के एतबार से इस कायनात के सबसे मौजूद तरीन शख्सियत हैं, जो सिर्फ नसबी एतबार से फजाइल और कमालात के मालिक न थे नाज़रीन, बल्कि तकवा और परहेजगारी में और इबादत गुजारी में अपनी मिसाल आप थे, जिनके तकवे का यह आलम कि जो मदीने पाक से चलकर 25 मरतबा पैदल हज फरमाए, जो राह खुदा में देने पर आए तो कई कई मरतबा अपने घर का सारा माल अपने रब की रजा के लिए रब की बारगाह में पेश फरमाए, जो इस कदर हलीम की अपनी बारगाह में गुस्ताखी करने वालों को सिर्फ माफ ना फरमाए बल्कि बढ़कर उन पर एहसान भी फरमाए, यानी इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इमाम हसन पाक अलैहिस्सलाम जबरदस्त आबिद, बेमिसल जाहिद, अफजल तरीन आलिम थे। आपने जब भी हज फरमाया पैदल फरमाया और कभी कभी पा बरहना हज के लिए जाया करते थे। आप अक्सर याद खुदावंदी में गिरिया किया करते थे और जब आप वजू करते थे तो आपके चेहरे का रंग जर्द हो जाया करता था और नमाज के लिए खड़े होते तो बैत की मिसल कांपने लगते थे। नाज़रीन कराम, इमाम हसन पाक अलैहिस्सलाम के फजाइल बेशुमार बेशुमार हैं जो बयान के बयान से बाहर है। बस सिर्फ इतना जुमला अर्ज करना चाहता हूं कि जिनकी अकीदत सरमाया हयात है, जिनकी अकीदत सरमाया हयात है और जिनकी मवद्दत बायस निजात है। आगाज करते हमारे साथ जो शख्सियात मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। पहली शख्सियत मुमताज आलिम दीन मुफ्ती मोहम्मद इसहाक मदनी साहब तशरीफ फरमाए। दूसरी शख्सियत मुमताज स्कॉलर असिस्टेंट प्रोफेसर जामिया कराची जनाब डॉक्टर सैयद महबूब बुखारी साहब तशरीफ फरमाए। और तीसरी शख्सियत मुमताज आलिम दीन जनाब मुफ्ती मोहम्मद मदनी रजा साहब तशरीफ फरमाए। तीनों अहबाब को अस्सलाम वालेकुम खुश आमदीद। और आखिर में मुल्क के मुमताज सनाखा जनाब मोहम्मद इरफान कादरी साहब मनकबत का नजराना पेश करेंगे। तो जनाब, दुनिया में जहाँ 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 सरकार अली सलाम के गुलाम बसते हैं, ये मुमकिन नहीं कि इमाम हसन पाक अली सलाम का जिक्र हो और आप उस जिक्र को समाप्त ना करें, लेकिन यहाँ से नहीं, यहाँ से इंशाल्लाह आपने समाप्त करना है। आगाज़ करते इमाम हसन पाक अली सलाम को, सबसे पहले मुफ्ती साहब, जो आपका हसीन तरीन और खुशबूदार तारुफ, यानी मैं अगर ये कहूँ कि मुझ जैसे तिफले मकतब को आज मन करता है कि वो कुरान की जुबानी इस तारुफ को सुने, तो आइए ज़रा ज़ाहिर कुरान से बेहतर तारुफ क्या होगा, आगाज़ कीजिए। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। बहुत शुक्रिया। हजरत अहले बैत अतहार अलैहिम रिदवान व अलैहिम सलाम की फ़दीलत ज़ाहिरे के कुरान पाक में बयान हुई और रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम ने भी उनका जिक्र फरमाया। मशहूर आयत मुबारक जो अहले बैत अतहार के फ़ज़ाइल पर पेश की जाती है, पढ़ी जाती है, सूरह अहज़ाब की आयत मुबारक इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्ज़ा अहलिल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। पीछे अज़वाज मुतहरात रज़ियल्लाहु तआला अन्हुन्ना का जिक्र है और उसके बाद यहाँ पे खास अहले बैत अतहार। अहले बैत अतहार में जब हम तफसीलात देखते हैं तो बहुत सारी रिवायात में नबी मुकर्रम अलैहि वसल्लम ने खुद उसकी वजाहत फरमा दी है, जिनमें अज़वाज मुतहरात रज़ियल्लाहु तआला अन्हुन्ना का भी जिक्र हुआ। और उसके बाद खास तौर पर जो बातें बयान फरमाई गई इस हदीस मुबारक से हमें वादे होता है कि नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम ने अपनी चादर मुबारक में, चादर तथहीर में, जब सैयदतुन्निसाई आलमीन फातिमा तुज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हज़रत अली हज़रत हसनैन करीमैन को लिया, इनके लिए दुआ फरमाई, तो हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने या रसूल मुझे भी शामिल फरमाइए, तो उन्होंने फरमाया तुम उन्हीं में से हो, यानी अहले बैत अतहार तो घर वालों के अंदर शामिल ही है, लेकिन इनकी जो खास फजीलत है वो इस चादर के अंदर मौजूद है। आए, तो यूं समझिए कि अहले बैत के अंदर तो है लेकिन घर वालों के अंदर भी किसी न किसी की कहीं कोई ज्यादा फजीलत होती है, कोई कम फजीलत वाला होता है, एक अमूमी तौर पर मामला है और एक खास फिर फजीलत को अलग से बयान करना। इसको यूं समझ लीजिए कि नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम के तमाम सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान नफ्स ईमान में सब बराबर है। हम कहेंगे सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान तो तमाम सहाबा बराबर, लेकिन बाज़ सहाबा हुए जिनकी कोई खास फजीलत हुज़ूर ने बयान फरमाई जो बाकी को मुमताज करती है। तो अहले बैत में तमाम अज़वाज शामिल है, लेकिन मुझे बताइए सैयदा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जैसा मकाम किसी हुज़ूर की ज़ौजा का हो सकता है? अल्लाह, तो इस एतबार से खास फजीलत उन्हें हासिल है। इसी तरीके से जब नबी मुकर्रम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इनको अपने घर वालों को शामिल किया तो इनकी खास फजीलत जो पंचतन पाक के अलग से बयान फरमाई। तो यूं इस एतबार से हमें समझना है
कि इस पे झगड़ा नहीं है, ये उम्मत को जोड़ने वाला मामला है। वाह, झगड़ा करने वाला मामला इसके अंदर नहीं है कि ये शामिल है कि ये नहीं है। अहले बैत अतहार सब घर वाले जितने भी है वो सब के सब शामिल है। तो इस आयत मुबारक से हमें ये अंदाजा होता है, और नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम बार बार आते रहे घर पे, और कहा जाते एक महीने तक बाद औकात जो आते रहे, और अहले बैत अतहार की फजीलत ये आयत मुबारक पढ़ के बयान फरमाते फजर के वक्त जो आप फजर के वक्त आप तशरीफ ले आते और ये बयान फरमा रहे होते थे। तो ये आयत मुबारक बताती है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब ये इरादा फरमा लिया, और इरादा फरमाना मेरा और आपका इरादा नहीं है, अल्लाह ताला का इरादा फरमाने का इरादा अजल ही है कि अहले बैत अल्लाह ताला तुमसे इसको दूर फरमाना चाहता है, और फरमाना चाहता है का मतलब यह कि फरमा चुका, उनसे रिश्त दूर हो चुका है। तो लिहाजा इस एतबार से अहले बैत अतहार और खास तौर पर हजरत हसन करीमैन, हजरत अली और फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा व अलैहिम सलाम की ये फजीलतें हमें नजर आती हैं। दूसरी आयत मुबारक जो मजीद हमारे इस मजमून को वादे करती है कि कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला मवद्दत फिल कुरबा, अल्लाह जब ये बात जिक्र की गई कि मैं तुमसे रिसालत यानी अजर रिसालत की तबलीग पर कोई अजर तलब नहीं करता, अजर रिसालत का मैं तकादा नहीं करता, लेकिन एक बात है इल्ला मवद्दत फिल कुरबा, मवद्दत मेरे अहले बैत के साथ। जब ये बात जिक्र की गई मेरे कराबतदारों के साथ, तो हुजूर से पूछा गया था ना कि कराबतदार कौन है, तो फिर नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम ने खास इस बात को बयान फरमाया, क्या साहबा नहीं जानते थे कराबतदारों में कौन शामिल है कौन नहीं है? तो साहबा का सवाल करने इस बात पे था, हुजूर हुस्न अखलाक का मामला या अच्छा रवैया तो सबके साथ रखा जाएगा, आप क्या चाहते हैं? तो नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम ने उन चार हस्तियों का जिक्र किया, हजरत फातिमा ज़हरा, हजरत अली, हजरत अल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन, रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमाइन का जिक्र फरमाया। तो ये भी हमें बताती है बात की ये चीज यहाँ पे वादा होती है, और सूरह कौसर की फजीलत की जो पहले मिज़दाक है इमाम हसन पाक अलैहिस्सलाम, ऐसे ही बिल्कुल ऐसे ही, क्योंकि ताना यही था ना कि इन निशानियां का अफ्तर, उन्होंने जो अफ्तर का ताना दिया था, तो नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम को ये आयत मुबारक अता फरमाई गई, आखिरी जो लफ्ज है वो उसी को जवाब दिया गया कि तुम अब तो तेरा जिक्र खत्म हो जाएगा, लेकिन नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम का जिक्र उनके आल का जिक्र कयामत तक होता रहेगा। अल्लाह तो इस एतबार से हमें समझना है कि नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम की अहले बैत अतहार और खास तौर पर सैयदना इमाम हसन मुश्तबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और मुझे एक जुमला कहने की जरूर इजाजत दीजिए यहाँ पर कि मैं अहले मोहब्बत के लिए जुमला पेश कर सकूं। हम कहते हैं हमारे इमाम हुसैन हमारे इमाम है, इमाम हुसैन हमारे सर के ताज है, लेकिन इमाम हुसैन के भी जो इमाम है वो सैयद इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला। तो इस एतबार से भाई जान है, भाई जान है, अमूमन जो छोटा होता हम है, हम कहे भाई कह के पुकारा जाता, बड़े को भाई जान कहा जाता है, हम कहे कि इमाम हुसैन हमारे इमाम है, और इमाम हुसैन किसको अपने इमाम के, अपने बड़े भाई को इमाम, तो क्या बात है, सुभान क्या कह रहे, क्या बहुत अच्छा बहुत अच्छा। डॉक्टर साहब जरा ये बताइए, इमाम हसन पाक अलैहि सलाम अब इस जमीन ने, इस आसमान ने, चश्मे फलक ने, इस सूरज ने, इस चांद ने, इन सितारों ने, ये वही सब है, कुछ नहीं बदला, ये जमीन भी वही थी, ये आसमान भी वही है, ये सितारे भी वही हैं जो उस वक्त आज से 1450 बरस पहले जो सरकार अलैहिस्सलाम की जियारत से जो है महजूज हुआ करते थे और इस्तिफादा करते थे और नूर कशीद किया करते थे, ये चांद भी वही है उसी तरह से नूर जो है कशीद किया करता था, खैरात लिया करता था, सूरज भी वही है, इन सारे कायनात की जितनी भी मतलब आप ये कहकशा देख लें, ये मंजर इस पूरी कायनात ने देखा जो मंजर इमाम हसन पाक अलैहिस्सलाम पर शफकतों का सरकार अलैहिस्सलाम ने किया और इनायतों का किया, ये वाहिद मंजर था जो एक ही मरतबा हुआ, वो शफकतें वो इनायतें क्या थी जरा बताइए कि वजह वजूद कायनात अपने पहले नवासे को जो है इस अंदाज से नवाज रहे, और फिर उसके बाद जो अलकबात आपकी शख्सियत के साथ जुड़े, बताइए जरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में प्रोग्राम का आगाज़ भी हुआ और माशाल्लाह बहुत ही अच्छा सवाल, और इस सवाल से ही मोहब्बत भी छलकती है और इसकी जो गहराई है और इसके अंदर जो रिचनेस है उसका अंदाज़ा होता है। और सबसे कमाल बात जो कि आज के साइंसी लिहाज से भी देखी जाए कि इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आपने हुजूर पुरनूर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ कमोबेश कोई 7 से 7.5 साल, बाज लोगों ने लिखा कि 7 साल 5 माह 16 दिन यानी दिन भी गिने, उन्होंने ये बताया कि इतने अय्याम आपने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ गुजारे, 1000 से ज्यादा अय्याम में कल। तो अब अगर गौर कीजिए कि ये जो पहले 7.5 साल हैं, आज साइंसी तहकीक ये कहती है के जाविया निगाह, और अगर आपने तमाम के तमाम फ्यूज और तमाम के तमाम किरदार और वर्च्यूज को कैरी करना है और फिर उन्हीं के मुताबिक जिंदगी गुजारनी है,
तो पहले 5 साल, पहले 7 साल या पहले 1000 दिन जिन शख्सियतियों के गिर्द आप गुजारते हैं और वो तमाम के तमाम फ्यूज कशीद करते हैं, वो हासिल करते हैं, तो फिर आप वो मरकज बन जाते हैं जिसके गिर जब लोग आते हैं तो फिर उन्हीं फ्यूज की बारिश और बरकत से मुस्तफीद। यानी मिनिमम 1000 दिन जो तकरीबन 3 बरस के करीब मतलब बनते हैं और मैक्सिमम जो है 7 बरस अगर किसी को मिल जाए तो प्लांटेशन हो जाती है। एग्जैक्टली। तो अब आप ये देखिए कि किस तरह दुनिया देखनी है, किस तरह मामलात करने हैं, सब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ आपने वो लम्हात गुजारे, वो कीमती लम्हात गुजारे जिनको आपने बहुत ही खूबसूरत पेराए में बयान किया। और फिर जब अलकाबात और शफकतों को मिलाकर देखा जाए तो हुजूर पुरनूर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की निस्बत से इमाम हसन सिबत रसूल कहलाते हैं। आप बड़े बेटे हैं, जब आपकी पैदाइश हुई तो खुशियों की इंतहा थी और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सामने लाए गए और पूछा गया कि नाम क्या है, एक रिवायत के मुताबिक हर्ब और दूसरी रिवायत के मुताबिक हमजा, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया बल हुआ हसनुन, यानी इनका नाम तो हसन है, यानी नाम भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अता फरमाया। और ये कुदरत ने जो है पहली मर्तबा नाम आशकार किया। एग्जैक्टली। और ये जन्नती नामों में से कहलाता है। अहले अरब के यहां ये नाम इससे पहले मुस्तामल ही नहीं था। उसके बाद फिर आपका एक और लकब, और इसमें भी कमाल हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत वाज़े होती है, वो थी रैहानतु रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। यानी अक्सर जो मामूलात थे हुजूर के वो क्या थे कि आप उन्हें प्यार करते, बोसा लेते। और एक बार ऐसा हुआ कि दौरान नमाज आपके कंधों पर इमाम हसन सवार हुए और जब आप नमाज से फारिग हुए तो आपने उन्हें गोद ले लिया। जब गोद लिया तो किसी ने पूछा, दरियाफ्त किया, हुजूर इतनी मोहब्बत, हुजूर इतना प्यार, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारे में जो अल्फाज हैं वो क्या है, वजअला यशुम्मुहू, आप उनको सूंघते। यानी अब जब जैसे ही किसी ने ये देखा कि आप उनको सूंघते तो आपने दरियाफ्त किया हुजूर इतनी मोहब्बत, हुजूर ने फरमाया ये मेरे फूल हैं और जन्नती फूल हैं। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ जो तीसरी निस्बत जुड़ती है वो है शबीह रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हजरत अनस बिन मालिक से रिवायत है कि कोई शख्स हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से ज्यादा मुशाबहत न रखता जितनी कि इमाम हसन रखते। आपने फरमाया कि लम यकुन अहदुन अशबहा बिन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मिन अल हसन इब्न अली। और फिर राकिबे दोशे रसूल का जिक्र आपने किया इब्तिदा में कि एक बार हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के कंधों पर आप सवार हैं, जाने वाले ने देखा, देखने वाले ने देखा और कहा निअमल मरकब, क्या ही बेहतरीन सवार। हुजूर ने फरमाया तुम्हें ये तो नजर आया कि निअमल मरकब, ये भी तो देखो निअमल राकिब, सवार कितने हसीन, सवार कितने हसीन है। तो डॉक्टर साहब बड़ा हसीन तस्करा है और जाहिर है इस तस्करे में आप अपना जितना हिस्सा डालते चले जाएं कम है, लेकिन मैं चाहता हूं जरा बात को वक्त की कमी की वजह से आगे बढ़ाते हुए अल्लामा साहब यही इसी बात को यहीं से जोड़ दीजिए कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वाहयु युहा की मिज़दाक़ है, बल्कि वो ताज आपके सर अकदस में सजा कि आप कुछ खुद नहीं फरमाते, जो कुछ फरमाते हैं वो यकीनन अल्लाह ही के इज़्ज़त से फरमाते हैं। तो ये मुमकिन नहीं है कि सरकार अलैहिस्सलाम इमाम हसन पाक अलैहिस्सलाम के लिए कुछ फरमाएं तो ये सिर्फ सरकार ही का फरमाना हो। इसका मतलब ये है कि कुदरत जो है पहले एक्टिव होती है और सरकार अलैहिस्सलाम जो है उसकी नुमाइंदगी कुदरत की करते हैं। तो आइए जरा बताइए फजाइल व मनाकिब इमाम हसन पाक अलैहिस्सलाम के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर हम फजाइल के जो पीछे एक बैकग्राउंड है ना, अगर हम देखें कि सरकार अलैहिस्सलाम ने जिस भी चीज़ की फजीलत बयान की है वो शय वही होती है कि जो दीन की बका का सबब होती है। जनाब आप देखें हाफिज कुरान की फजीलत बयान इसलिए की गई कि कुरान की हिफाजत हो सके, उलामा की फजीलत इसलिए बयान हुई कि दीन की बका हो सके। वाह। अब इसी तरीके से शहीद की फजीलत इसलिए बयान की गई कि शहीद जो है वो दीन की सरबुलंदी के लिए अपनी मेहनत और जाफिशानी करता है, शहादत का शौक भी, शहादत का शौक भी बेदार हो। तो इसका मतलब ये है कि सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसको दीन के लिए इंपॉर्टेंट समझा उसके बतौर खास फजाइल बयान किए। ये तो मैंने औसाफ का तज़किरा किया। इसी तरीके से शख्सियात का मामला भी है कि जो शख्सियत दीन में जितनी ज्यादा अहमियत की हामिल है, जिस शख्सियत को दीन में जितना मकाम और मरतबा हासिल है, सरकार अलैहिस्सलाम ने उनके फजाइल को बतौर खास नाम लेकर, यानी उनकी इंपॉर्टेंस को उजागर किया, उनकी इंपॉर्टेंस को उजागर करके ये बात बता दी
ये जो मैं फजीलत बयान कर रहा हूँ ना, इसका मतलब ये है कि तुम्हारे दीन के लिए इनसे ताल्लुक तुम्हारा होना जरूरी है। क्या अच्छी बात है भाई, क्या अब आप देखेंगे इमाम हसन, इमाम हुसैन और अहले बैत अतहार के जो फजाइल हैं, सरकार अलैहिस्सलाम ने क्यों बयान फरमाए? क्योंकि सरकार अलैहिस्सलाम ने एक मकाम पर यह फरमाया था कि मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़े जा रहा हूँ, कुरान और मेरे अहले बैत। हाय हाय हाय, अगर इनको मजबूती से थाम लोगे तो कभी गुमराह नहीं होंगे। इसका मतलब यह है कि कुरान की तशरी अगर समझनी हो तो अहले बैत का हर हर फर्द हमारे दीन के लिए जरूरी है, और कुरान की तशरी समझने के लिए पूरी उम्मत का डिलेमा इस एक जुमले के अंदर है। बिल्कुल, पूरी उम्मत का डिलेमा। इसीलिए अगर इस जुमले को समझ जाते तो हम कहां होते। इसीलिए सरकार अलैहिस्सलाम ने जो है ना इन शख्सियात के फजाइल और मनाकिब को बयान किया, और अब यहां पर आप देखेंगे सरकार अलैहिस्सलाम ने एक एक लम्हा, एक एक मौका जहां पर सरकार अलैहिस्सलाम को फजीलत के इजहार का मौका मिला, सरकार ने बयान फरमाया। जैसे कि हजरत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक रोज मेरी वालिदा ने मुझसे कहा कितने अरसे तक तुम सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिरी देते हो। जी जी जी। तो उन्होंने अर्ज की कि वालिदा बहुत अरसा हो गया मैं सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर नहीं हुआ। तो वालिदा नाराज हो गई कि तुम इतना अरसा हो गया सरकार की बारगाह में हाजिर नहीं हुए, जाओ और जाओ उसके सरकार अलैहिस्सलाम से अपनी और मेरी मगफिरत की दुआ करवा देना। तो अब जब वो सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में जाते हैं तो कहते हैं कि मैं नमाज मगरिब में पहुंचा, तो नमाज मगरिब से इशा तक सरकार अलैहिस्सलाम जो वो इबादत में ही मशगूल है। फिर जैसे ही इशा की नमाज मुकम्मल हुई तो सरकार अलैहिस्सलाम जो वो अपने घर की तरफ रवाना हुए, तो मैं भी पीछे पीछे चल पीछे पीछे हो गया। तो सरकार अलैहिस्सलाम ने देख कर फरमाया कि कौन है? हुज़ैफ़ा। तो मैंने अर्ज की कि जी, मगफरत कर दी गई। तो सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हारा मामला क्या है, जाओ तुम्हारी तुम्हारी वालदा की मगफरत कर दी। अभी अर्ज नहीं किया मगफरत का, पहले ही मगफरत दे दी है। हाँ, क्या हुआ? अभी वो है ना फरियाद उम्मती जो काले जा रहे हैं, मुमकिन नहीं कि खैर बशर को खबर जबान से अदा क्या कर क्या कर। तो फिर सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ओ हुज़ैफ़ा, आज से पहले अल्लाह तबारक व तआला ने आज ऐसे फरिश्ते को जमीन पर भेजा कि जो आज से पहले कभी हाजिर नहीं हुआ था, और उसने आकर मुझे ये बताया कि हसन और हुसैन जन्नती नौजवानों के सरदार हैं और फातिमा जन्नती औरतों की सरदार। अल्लाह अकबर। तो ये सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में जैसे ही फरिश्ता आया, आपको मौका मिला अपनी उम्मत तक फजीलत को। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इसी तरीके से इमाम हसन एक मरतबा सरकार अलैहिस्सलाम के कंधों पर सवार थे, तो सरकार अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई कि या अल्लाह मैं इससे मोहब्बत करता हूँ, तू भी इससे मोहब्बत कर। और ये एक मौका नहीं था जिसपे आपने ये दुआ फरमाई हो, एक और मौका ऐसा आता है कि जिसमें सरकार अलैहिस्सलाम ने इस बात को बयान फरमाया हो। जैसे कि एक मरतबा रिवायतों में आता है कि सरकार अलैहिस्सलाम जो है वो एक मरतबा जो ना वो इनके घर बीबी फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर गए, तो जाने के बाद जो है वो सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बच्चा का है हमारा, वो जो हमारे यहाँ पे शफकत वाला अंदाज जी, होता जी, है। तो इतने में जो है वो इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दौड़ते हुए तशरीफ लाए तो सरकार अलैहिस्सलाम ने आपको गले से लगाया, और फिर गले से लगाने के बाद यही दुआ फरमाई, या अल्लाह मैं हसन से मोहब्बत करता हूँ, तू भी इनसे मोहब्बत फरमा। यहाँ तक फरमाया कि जो इनसे मोहब्बत करे तो उनसे भी मोहब्बत फरमा। जी हाँ। और ये इसी तरह की एक और जुमला जो है ना वो सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो इनसे मोहब्बत करता है उसने गोया कि मुझसे मोहब्बत की, जो इनसे बुग्ज रखता है गोया कि उसने मुझसे बुग्ज रखा। अल्लाह अल्लाह, यानी बुग्ज और मोहब्बत का पैमाना जो है हसन पाक अलैहि सलाम है। बिल्कुल ऐसे ही। अब आप ये देखें कि इतनी शिद्दत के साथ जो ये बयान किया जा रहा है ना कि जिसने इनसे बुग्ज रखा उसने मुझसे बुग्ज रखा, ये इस बात की तरफ इशारा है कि इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु की शख्सियत कोई मामूली शख्सियत नहीं है। और आप जो है वो ऐसा नहीं है कि इनसे अगर कोई भी कोई नरम जुमला इनके बारे में बोल दिया जाए तो उसकी मगफिरत हो जाएगी, नहीं, उसको ये नरम जुमला बोलने से पहले ये देखना होगा कि इनकी शान में गुस्ताखी उस नबी की शान में गुस्ताखी है कि जिनकी बारगाह में रायना का लफ्ज भी नहीं कह सकते। नरम जुमले से मुराद ये कि खुदा ना खास्ता मतलब बिलो दी बेल्ट कोई जुमला, मतलब यहाँ ये बात आप करना चाह रहे हैं, ठीक है। इसी तरीके से जो है वो अब जैसे कि हजरत ने जिक्र किया कि सरकार अलैहिस्सलाम इनको सूंघा करते थे और सरकार ने फरमाया कि ये मेरे फूल हैं, और जब सरकार अलैहिस्सलाम ये फरमाते थे ना कि मेरे फूल हैं तो फिर इसके बाद इनको गले से लगाते थे, चिमटा लिया करते थे, ये मोहब्बत का इजहार फरमाते। अच्छा, इसी तरीके से एक रिवायत में आता है, देखें आपको और मुझे, हम जो भी काम करते हैं ना अल्लाह की रजा के लिए करते हैं और फिर एट द एंड हमारा ये होता है कि हम जन्नत में दाखिल। बिल्कुल सही। तो हमारी तमन्ना है कि हम जन्नत में जाकर नाज करते हैं। तो सरकार अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब सारे जन्नती जन्नत में चले जाएंगे और नाज कर रहे होंगे ना कि हम जन्नत में चले गए, तो जन्नत अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेगी कि अल्लाह तूने तो वादा किया था कि दो अरकान के जरिए जो है जीनत बख्शेगा। अल्लाह ताला फरमाएगा कि क्या मैंने तुझे हसन और हुसैन, जब जन्नत ये सुनेगी ना
तो जन्नती तो जन्नत में जाकर रश्क करते थे, जन्नती इन जन्नतियों को हासिल करने के बाद नाज करेगी कि मुझे अल्लाह ताला ने जन्नत इनको हासिल करने के बाद नाज करेगी। तो ये जन्नती के कहे जन्नत ये कहेगी कि मुझे अल्लाह ताला ने हसन और हुसैन से जीना था। आए है नाज़रीन, क्या खूबसूरत, क्या खुशबूदार और क्या मोहब्बत भरा इस वक्त जिक्र पाक है। और एक जरा तसव्वुर बांधे, विजुलाइज कीजिए, बिला तमसील अर्ज कर रहा हूँ, खास तौर पर वो अगर मैं थोड़ा सा पंजाबी का एक्सटेंड का सहारा लेके अगर मैं बात करूं कि जितने भी नाने इस वक्त मुझे देख रहे हैं, तो अगर वो बुनियादी तौर पे विजुलाइज करें, ये जो नाने और नवासी की मोहब्बत है साहब, इस मोहब्बत को भी दवाम किसने बख्शा? सरकार अलैहि सलाम ने। तो वो ज़रा तसव्वुर करें कि आपका नवासा अगर आपके सामने है, तो किस अंदाज से वो आपके साथ लाड करता है। आप लेटे होते हैं, कभी वो आपके पेट पे आता है, कभी आपकी पीठ पे आता है, कभी आपके कंधों पे आता है, कभी आपके चेहरे पे आता है। आप उसे चूमते भी हैं, आप उसे उठाते भी हैं, आप उसके साथ लाड भी करते हैं। ये एक आम इंसान की मोहब्बत है जो तड़प के रह जाता है कि अगर उसका नवासा या उसकी नवासी या उसका पोता या पोती उसके सामने अगर गिर भी जाता है, तो उस वक्त जो है वो एक दादा और नाना जो है बर्दाश्त नहीं कर सकता। अब ज़रा सोचिए सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो जिनके लिए कायनात बनाई, जो रहमतुल्लिल आलमीन है, जब वो प्यार करते होंगे इमाम हसन पाक अलैहि सलाम से, और इमाम हसन पाक अलैहि सलाम जब वजह वजूद कायनात से, यानी उस नूरानी पैकर से, नूरानी पैकर जब लाड करते होंगे, तो कैसा लाड होता होगा कि जिस वक्त वो दाढ़ी मुबारक के अंदर अपनी मासूम सी प्यारी प्यारी मीठी मीठी नरम नरम उंगलियां जो है जब दाखिल करते होंगे, और सरकार अलैहि सलाम साहबा को देख के फरमाते होंगे ये मेरा बेटा सरदार है, ये दो गिरोह के दरमियान जो है सुलह करवाएगा, क्या मर्तबा और क्या मकाम और क्या नक्शा होगा। दुरूद पाक सरकार की बारगाह में, उनकी हाल की बारगाह में पेश कीजिए। लौट के आपको बतलाते हैं, जब वादी तो साहब इस दर का बुनियादी तौर पर खासा है ना, तो आइए जरा आज आपको बताएंगे कि इमाम हसन पाक अलैहि सलाम जो है किस कदर जवाद थे। दुरूद पाक। जनाब, एक बार फिर मैं आपको खुश आमदेद कहता हूं सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाडले सईदा फातिमतु जहरा सलामुल्लाह अलैहा के माह पारे मौलाए कायनात मौला अली करमलौजुल करीम के राज दुलारे इमाम हसन पाक अलैहिस्सलाम का जिक्र पाक है नाजरीन। और अब आप चूंकि आज अगर मैं अर्ज करूं आपसे खास तौर पे दस बस्ता के हालात जिस किस्म के हुए हुए साहब, महंगाइयां अपने उरूज पर हैं, मसाइल लोगों के अपने उरूज पर हैं, बहुत जरूरी है कि हम एक मरतबा फिर रुजू करें अहले बैत अतहार से, और एक मरतबा फिर उनसे खैरात लें कि जिस अंदाज से उन्होंने जवादी को इख्तियार किया और लोगों की दादरसी की, अगर अल्लाह ताला हमें उसका कुछ हिस्सा भी अता कर दे, तो मेरा ख्याल है इस माशरे के बहुत से मसाइल हल हो जाएं। बताइए साहब कि जूदो सखा जिस घराने का खासा हो, इमाम हसन पाक अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बाय डिफॉल्ट जो जूदो सखा की आला तरीन सिफत अता की थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मशहूर आयत बरकत दहर की, जिनमें अहले बैत अतहार की सखावत का जिक्र आता है, जिनमें अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह दहर 29 के पारे में इरशाद फरमाया, वयुतइमून अत्तअम अला हुब्बिहि मिस्कीनन व यतीमन व असीरा। अब यह आयत मुबारक हमें बताती है कि अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत में ये खाना खिलाते हैं, किसको खाना खिलाते हैं? मिस्कीनन व यतीमन व असीरा, मिस्कीन को, असीर यानी कैदी को, और यतीम को ये खाना खिलाते हैं। अब ये वाकई का पस मंजर ये है, उलमा ने लिखा है मुफसरीन ने इस आयत मुबारक की रोशनी में, कि ये तो असल में औसाफ जिक्र किए जा रहे हैं अल्लाह ताला के उन नेक बंदों के, कि जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से दाखिली जन्नत फरमाएगा। उन्हीं में खास ये वाकई आ जाता है जो सूरह दहर की आयत नंबर 8, 9, 10 में बयान फरमाया गया कि हजरत हसन करीमैन बीमार हुए, तबीयत नासाज हुई, तो उनकी सेहतमंदी के लिए मन्नत के रोजे रखने की नीयत कर ली गई। ठीक। और जब नीयत कर ली गई तीन रोजों की, तो हजरत अली, हजरत फातिमतुज़्ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हैं, और साथ में इनकी खादिमा हजरत फिज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। अब इन्होंने तीन रोजों की मन्नत मान ली। हजरत अली मुर्तज़ा शेर खुदा करम अल्लाह तआला वजहुल करीम, जो भी काम था आपको करने के बाद जो है तीन सा जौ लेकर के आए, और एक सा ये 4 किलो के बराबर होता है, यानी एक सा का मतलब हो गया 4 किलो। उस एक सा से एक दिन की रोटी बनाई गई, अगले सा से एक दिन की रोटी, उसके बाद अगले दिन की रोटियां बना ली गई। अब जब इफ्तार का वक्त आया है, तो इफ्तार के वक्त जो है किसी ने आकर सदा दी, ए नबी के घर वालों मुझे कुछ दो, तो वो कौन था? कहा गया कि वो जो है मिस्कीन था, उसे आकर सदा दी, तो रोटियां उठाई, उन्हें दे दी, पानी पिया, और अगले दिन के फिर रोजे की नियत का सिलसिला कर लिया। दूसरे दिन भी वो असीर यानी कैदी आ गया, तीसरे दिन जो है वो यतीम आ गया। तो यूं तीनों दिन रोजे रखे गए, और ये सारा का सारा मामला क्या था? अगली आयत में बयान फरमाया गया, इन नमा युरीदुल्लाह, कि हम ये सारा काम
انما نطعمکم لوجه اللہ، کہ ہم یہ فقط اللہ کی رضا کے لیے سارا کام کر رہے ہیں، ہمارا کوئی اس میں دکھاوا یا کوئی معاملہ نہیں ہے. ایک دن یعنی مسکین آ گیا، ایک دن یتیم آ گیا، ایک دن قیدی آ گیا، تینوں آ گئے، ان کو جو ہے دے دیا گیا. تو جب یہ بات کی تو اللہ تعالیٰ فرمایا یطعمون الطعام علی حبہ مسکینا و یتیما و اسیرا، یعنی یہ اللہ کی محبت میں کھلا رہے. دیکھیں سخاوت کرتے وقت دو چیزیں بہت زیادہ ضروری ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ سخاوت کرتے وقت سخی کی اپنی حالت کیا ہے، کچھ دے رہا ہے اس کی اپنی حالت کیا ہے، اور دوسری بات یہ کہ وہ کیا چیز ہے جو اسے اس بات پر ابھار رہی ہے کہ جناب آپ جو ہے وہ یہ خرچ کر دیں اور یہ دے دیں. تو اب یہ دو چیزیں نا سخاوت کا پورا پس منظر آپ اٹھائیے یا سخاوت کے سارے معاملے، دو چیزیں آپ کو نظر آئیں گی کہ سخی اپنی حالت اس کی کیا ہے دینے کے وقت، اور دوسری یہ کہ وہ کیا چیزیں جو وہ اس کو ابھار رہی کہ یہ کام کرو. تو قرآن نے دونوں چیزیں بیان کر دی. پہلی بات ان کی حالت یہ ہے کہ کھانے کے لیے اتنا نہیں ہے کہ پیچھے بھرا ہوا ہو اور دے دے، لیکن اہل بیت اطہار کی شان یہ ہے کہ ان کے در سے مانگنے والا کبھی خالی نہیں جاتا، جو مانگے عطا کر دیا جاتا ہے، کیونکہ یہ سارا فیض بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے وہاں پر پہنچ رہا ہے. اور دوسرے یہ ہے کہ وہ کیا چیزیں جو ابھار رہی ہے، وہ اللہ کی محبت ہے. وہ یطعمون الطعام علی حبہ مسکینا و یتیما و اسیرا، اور دنیا کا کوئی اور جو ہے منصب یا کوئی معاملہ نہیں، بلکہ یہی چاہتے ہیں کہ ہم جو کھانا کھلائے انما نطعمکم لوجه اللہ لا نريد منکم جزاء ولا شکورا، نہ ہم تم سے کوئی اس کا بدلہ چاہتے ہیں نہ شکر گزاری چاہتے ہیں. آج ہم دے رہے ہیں تو شکر گزاری بھی چاہتے ہیں. ہمارا تعلق ہمارے رب سے. تو اب یہ دیکھیے کہ یہ حضرت اہل بیت اطہار کی اب تربیت ہو رہی ہے. تو آپ دیکھیے ابھی ڈاکٹر صاحب نے ذکر فرمایا کہ تقریباً 7 سے 7.5 سال نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت اس میں امام حسن رضی اللہ تعالیٰ گزارے. آپ کی عمر مبارکہ کم ہو گئی 47، ایک قول کے مطابق 48 برس ہوئی ہے سن ہجری سن عیسوی کے اعتبار سے. اب آپ دیکھیے کہ 38 سال آپ نے حضرت علی یعنی اپنے والد محترم کے ساتھ گزارے ہیں، 3 خلافہ کا دور آپ نے دیکھا ہے. اب یہ ساری باتیں آپ کو بتاتی ہیں کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ کی شان مبارکہ یہ ہے. تقریباً 40-41 برس آپ نے مولائی کا جی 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 41 برس آپ سمجھ لیجیے کہ ان کے ساتھ گزارے ہیں. تو اب یہ سارا معاملہ جو ہمیں نظر آتا ہے سارے کا سارا معاملہ، اب یہ بات ہمیں بتاتی ہے کہ گھر میں تربیت کا معاملہ بھی آپ یہ دیکھ رہے ہیں. یعنی 8 سال حضرت سیدہ کائنات کے ساتھ آپ کے نظر آتے ہیں ہمیں، 7.5 سال تقریباً نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ نظر آتے ہیں، اور تقریباً جو ہے وہ اگر 47 سال آپ کی عمر شمار کر لی جائے تو 40-41 سال تقریباً نظر آتے ہیں. اب یہ ساری باتیں بتاتی ہیں کہ صدقہ ہے، خیرات ہے، سخاوت ہے، وہ جب سب دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں کیا ہیں، یہ حیثیت وہ ہے کہ تاج کیا ہے ان کے لیے اور تخت ان کے لیے کیا ہے، جو کچھ یہ سب کو لٹا کر بھی سکون و اطمینان سے رہتے ہیں. یہ شان اہل بیت اطہار کی. میرے امام سید اعلیٰ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جو اہل بیت اطہار کے لیے لکھا، میں ان کو اشعار کو پڑھ دیتا ہوں تاکہ برکتیں میں اور آپ حاصل کر سکیں. پارہائے صحف غنچہائے قدس اہل بیت نبوت پہ لاکھوں سلام، آب تطہیر سے جس میں پودے جمے اس ریاض نجابت پہ لاکھوں سلام، خون خیر الرسل سے ہے جن کا خمیر ان کی بے لوس تینت پہ لاکھوں سلام، اور حسن مشتبہ سید الاسخیا راکب دوش عزت پہ لاکھوں سلام. یہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنا مال جو اللہ کی راہ میں قربان کر دیا. دیکھیں مختلف اس اعتبار سے روایت ہے اور بہت واقعات روایت ہیں، کئی واقعات ہیں. میں صرف آپ کے سامنے دو باتیں عرض کر دیتا ہوں. ایک شخص سے آپ سے سوال کیا آپ کے سامنے، آپ کے پاس 50,000 درہم اور 50,000 اشرفیہ تھی، آپ نے اٹھا کر کے اس کو دی اور مزدور سے اٹھوایا، دارے کے تھوڑا تو نہیں تھا نا مال، مزدور سے اٹھوایا اور لا کر کے دے دیا. آئے آئے یہاں تک کہ ایک دفعہ ایک شخص نے کہا کہ مجھے کوئی دیجئے، آپ نے گھر میں بھیجا، 10,000 درہم موجود تھے، اٹھا کر کے دے دیے. اسی طریقے سے ایک نے جو ہے مانگا، آپ نے دے دیا. آپ سے کسی نے پوچھا کہ آپ فاقہ بھی کر لیتے ہیں، گھر کے اندر کچھ بھی نہیں ہوتا تب بھی جو ہے وہ آپ دیتے ہیں، سائل کو محروم نہیں کرتے. تو آپ نے بڑی پیاری بات ارشاد فرمائی تھی، فرمایا کہ اس خدا نے مجھے دیا، میں نے رب سے مانگنے کی عادت بنائی ہے اور لوگوں کو دینے کی عادت بنائی ہے. ہمارے بزرگ بڑا قیمتی جملہ کہا کرتے تھے، کہتے تھے جب حسنین کریمین کا ذکر ہونا، سید کائنات سلام اللہ علیہ کا ذکر ہو، اہل بیت پاک کا ذکر ہو، تو کہ اللہ سے یہ دعا کی کرو، یا اللہ تم مجھے اتنا دے کہ میں تجھ سے راضی ہو جاؤں اور میں تیری مخلوق کو اتنا دوں کہ تم مجھ سے راضی ہو جاؤ. کہا بس ان کے صدقے سے یہ دعا کرتے رہو تو کام ہو جائے گا. کیا کہنے کیا کہنے، سبحان اللہ. ڈاکٹر صاحب ظاہر ہے یہ جتنے بھی انسانی جو یوں کہیے کہ کمال اوصاف ہیں، یا یوں کہیے کہ وہ اوصاف جو انسان کو انسان بنیادی طور پہ متعارف کرواتے ہیں معاشرے میں، وہ اوصاف میں اگر کہوں کہ در اہل بیت اطہار سے بنیادی طور پہ انٹروڈیوس بھی ہوئے اور انہی کے در سے بٹھتے ہیں تو یہ غلط نہ ہوگا. اب زہد کیا ہوتا ہے، اس لفظ کے مفاہیم کیا ہیں، تقوی کیا ہوتا ہے، اس لفظ کے مفاہیم کیا ہیں، عبادات کیسے کی جاتی ہیں،
اس لفظ کا رچاؤ کیا ہے بنیادی طور پہ، یہ سارے کوٹ ان کوٹ کیے ہیں بنیادی طور پہ اہل بیت اطہار نے، تو بتائیے ذرا آپ کے زہد و تقوی کے بارے میں، آپ کی عبادات کے بارے میں. یقیناً حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ رہنا، اور پھر وہ جو ابتدائی سال ہیں اس میں، اور پھر اس کے آگے جیسے کہ ابھی ذکر ہوا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ جو لمحات گزارے، اس کا اثر یقیناً آپ کی زندگی میں نظر آنا ہے. اور وہ ذکر ہمیں نظر آتا ہے کہاں پر، کہ بجائے اس کے کہ آپ سوچئے کہ مقام آپ کا کیا ہے، مقام یہ ہے کہ نانا شافع محشر ہیں، والد گرامی یعنی باب علم ہیں، والدہ جنتی عورتوں کی سردار ہیں، اور خود کیا ہیں، سیدہ شباب اہل جنہ. آپ سوچئے ایک لمحے کے لیے توقف فرمائیے، کیا عبادت، اور پھر اس کے اندر اتنا رچاؤ، اتنا گہرائی، اتنا خوف خدا. آئیے ایک واقعی کی طرف. اس کی ضرورت بھی نہیں تھی، اس کی ضرورت مطلب آپ سوچئے نا کہ کیا، لیکن چونکہ تربیت حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہے، اور آپ نے کیا فرمایا، جب آپ عبادت میں، آپ عبادت کی انتہا فرماتے، پاؤں مبارک آپ کے متورم ہو جاتے، تو لوگ پوچھتے کہ حضور آپ بھی، تو آپ فرماتے کہ افلا اکون عبدا شکورا، کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں. انہوں نے تربیت کی ہو تو امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی عبادت کا معیار دیکھیے، کہ آپ کی زندگی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ آپ نے 25 بار حج فرمائے. اچھا 25 بار حج پیادہ فرمائے، اور پھر اس وقت فرمائے کہ جب مدینہ المنورہ کے اندر مسلمانوں کے حالات بہتر تھے، ہر سواری موجود تھی، آرام دہ سواریاں موجود تھیں، تو جب کسی نے دریافت کیا کہ پیادہ آپ کیوں حج تشریف لے کر آتے ہیں، اور بعض روایات میں آیا کہ آپ برہنہ پا بھی تشریف لے کر جاتے ہیں، تو آپ فرماتے کہ مجھے حیا آتی ہے اس سمد کی بارگاہ میں آنے کی کہ میں سوار ہو کے جاؤں اس کی بارگاہ میں. آپ سوچئے، یعنی عبادت تو ہے، لیکن عبادت سے پہلے اس کا ادب ہے. اللہ، اور ادب کس کا ہے؟ اللہ رب العزت کا ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں میں سوار ہو کے جاؤں. یہ اس سے مجھے حیا آتی. یہ صرف بیت اللہ سے عرفات کے میدان تک کا سفر نہیں ہے، لوگوں کو یہ بھی خیال رہے. مطلب وہی نہیں ہو سکتا، یعنی پیادہ وہی نہیں ہو سکتا صاحب. اس کے کہ مدینہ پاک سے لے کے جو ہے آپ مکہ پاک تک، بالکل اس میں کوئی شک نہیں. اور پھر اس میں دیکھیے کہ جو اسپریچول جرنی ہے اس کو بھی ملحوظ خاطر رکھیے کہ محض جسموں کا سفر نہیں ہے، یہ روحوں کا سفر ہے، اور اور پھر اسی کو اس کے ایک اسٹیپ آگے لے جائیے، امام حسن بصری کی روایت سے جڑیے. امام حسن بصری فرماتے ہیں، ایک بار میں عبادت کی غرض سے، خشوع و خضوع کی غرض سے خانہ کعبہ میں رات کی تنہائی میں عبادت کرنا چاہتا تھا، میں حاضر ہوا، کیا دیکھتا ہوں دور سے کہ ایک نوجوان غلاف کعبہ تھامے ہوئے ہے اور گڑ گڑا رہے ہیں، آواز بلند ہو رہی ہے، اللہ رب العزت کے سامنے گڑ گڑا رہے ہیں. یہ بات دیکھ کر امام حسن بصری، آپ نے فرمایا کہ مجھے بہت اشتیاق ہوا کہ نوجوان اتنی عبادت. تو آپ جب قریب آئے، جب عبادت سے فارغ ہوئے، تو دیکھے تو کیا دیکھتے ہیں کہ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں گڑ گڑا رہے ہیں. تو پھر آپ نے دریافت فرمایا، آپ نے دریافت یہ فرمایا کہ اے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کو اس عبادت کی کیا ضرورت ہے؟ آپ سوچئے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس نواسے نے جواب دیا، یہ اسمد کی بارگاہ ہے. کس کی بارگاہ ہے؟ اسمد کی بارگاہ ہے. یہاں پر عاجزی، نیاز مندی، یہی وہ صفات چاہیے جس سے کمال حاصل ہوتا ہے. اور جنید بھائی میں آخر میں یہ کہوں گا، اپنے جن کے صدقے کل بروز محشر انشاءاللہ، کیونکہ جو جس سے محبت کرتا ہے، میرا تو ایمان ہے، فرم بلیو ہے اس حدیث پاک پہ، کہ وہ اسی کے ساتھ ہوگا. اور ساتھ تو ہم کیا ہوں گے، ہماری تو اوقات کیا ہے صاحب، ہم تو بس ان کے غلام و در غلاموں کے قدموں میں ہوں گے. لیکن اگین وہی بات ہے کہ ہم جیسے گناہگاروں کی، جن کے صدقے بخشش ہونی ہے، ان کی عبادتوں کا عالم یہ ہے. ان کیا، اور پھر اس سے جو پیغام ہمیں ملتا ہے، پیغام یہ ملتا ہے کہ امام حسن یہ کرتے ہیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے. ہمیں محبت تو رکھنی ہے، لیکن آپ کی سیرت کو اپنے کردار کا حصہ نہیں بنایا تو محبت کا حق ادا نہیں ہوگا. آخر میں علامہ صاحب، جو بہت اہم ترین بات ہے، اور یہ اگین وہی بات، اس گھرانے کا وصف آپ تھرو آؤٹ اٹھا لیجئے، آپ سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لے کر امام حسن عسکری علیہ السلام تک اٹھا لیجئے، جتنے آئمہ تشریف لائے، آپ کو ہر امام میں یہ وصف خاص نظر آتا ہے کہ عفو درگزری جو ہے وہ ان کا خاصہ ہے.
اور یہ ہو ہی نہیں سکتا، یہ ہو ہی نہیں سکتا، بلکہ میں تو اس سے آگے کی بات عرض کروں، مجھے اجازت دیجیے، آپ بھی سارے سید صاحب اس وقت تشریف فرمائیں، کہ یہ سادات کا بھی وصف ہے کہ ان میں یہ خاص بات ہوتی ہے کہ وہ معاف کر دیا کرتے ہیں، معاف کر دیا کرتے ہیں۔ تو جو عفو درگزری ہے بنیادی طور پہ امام حسن پاک علیہ السلام کی شخصیت میں، کہ دشمنوں کے ساتھ خاص طور پہ جو آپ کا رویہ تھا وہ بتائیے۔ دوسرا، ظاہر ہے آپ کی شہادت پاک، اور شہادت پاک کے موقع پہ جو امام کا خاص طور پہ ایک مکالمہ ہے اپنے چھوٹے بھائی جنتی نوجوانوں کے سردار امام علی مقام امام حسین علیہ السلام سے، بتائیے ذرا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بے شک یہ وہ گھرانہ ہے کہ عفو درگزر ان کے یہاں پہ بے مثال ہے، جن کے نانا اپنے جانی دشمنوں کے بارے میں یہ کہنا کہ لا تصریب علیکم اليوم، کہ آج کی دن کسی سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا، بالکل ایسا، جن کی شان یہ ہو کہ دشمن آتے ہیں تو چادر بھی بچھا دیتے ہیں، تو ان کی تربیت سے پروان چڑھنے والی شخصیات کے اندر بھی یہ بدرجہ عتم پایا جائے گا کہ وہ بھی عفو درگزر کا ساتھ دیں۔ ایسا ایک روایت واقعہ ملتا ہے کہ ایک مرتبہ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ گھوڑے پر کہیں سوار تشریف لے جا رہے تھے، تو ایک شامی شخص آیا اور اس نے جو ہے وہ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں کچھ گستاخانہ کلمات کہے، معاذ اللہ، آپ کی شان میں کچھ گستاخیاں کی، معاذ اللہ، لیکن امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو سن کر بالکل خاموش رہے، کوئی جواب نہیں دیا، کوئی جواب نہیں۔ جب وہ تھک ہار گیا، خاموش ہو گیا خود سے، اور جا کر کہیں پر تھوڑا سا دور جا کے بیٹھ گیا، تو امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اترے اور اس سے کہا، اب آپ انداز دیکھیے، اسے کہنے لگا، اے میرے بھائی، مجھے ایسا لگتا ہے کہ تم مسافر ہو۔ جملے کی ابتدا دیکھیں، اے میرے بھائی، اے مجھے میرے ایسا لگتا ہے کہ تم جو ہے وہ مسافر ہو، اگر تمہیں سواری کی ضرورت ہے تو مجھے بتاؤ، میں تمہاری سواری کا انتظام کر دوں، اگر تمہیں لباس کی ضرورت ہے تو بتاؤ، میں تمہارے لیے لباس کا انتظام کر دوں، اگر تمہیں رہائش کی ضرورت ہے تو بتاؤ، میں تمہارے لیے رہائش کا انتظام کر دوں، اور اگر تمہیں دولت کی ضرورت ہے تو مجھے بتاؤ، آئے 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 دولت آئے تم خوش ہو۔ یہ وہ شخص جو گستاخی کر رہا ہے، ابھی ابھی گستاخی کی ہے جس نے، اس کے بارے میں آپ یہ کہہ رہے ہیں۔ تو جب اس نے یہ انداز دیکھا نا، تو وہ شامی شخص شرمندہ ہو گیا اور کہنے لگا کہ میں نے آپ اور آپ کے نانا جان اور آپ کے جو دادا پر دادا تھے ان کے متعلق میرا گمان اچھا نہیں تھا، لیکن جب میں نے آپ کو دیکھا کہ آپ کا یہ انداز ہے، آپ کی یہ شخصیت ہے، آپ کا یہ اخلاق ہے، تو اب میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ آپ خلیفہ برحق ہیں، آپ جو ہے وہ حق امام ہیں۔ اور پھر اس کے بعد جو وہ اس نے عرض گزار ہوا کہ میں اب جو ہے وہ آپ کے قدموں سے کہیں دور نہیں جاؤں گا۔ یہ ہے وہ آپ کا عفو درگزر کے جو آج کے دور میں ہمیں بھی اپنانے کی ضرورت ہے۔ ہمارے سامنے اگر کوئی تلخ جملہ کہہ دے نا، تو اسی وقت تو بہت دور کی بات، ہم ساری زندگی اس کے ساتھ اچھا رویہ کرنے کا ہے، بالکل ایسا ہے۔ اور یہ وہ امام ہے، وہ امام ہیں کہ جنہوں نے فوری طور پر ان کے ساتھ اچھا رویہ کر کے اس کو اپنا گرویدہ بنا لیا۔ یہ ہے اس وقت کی ضرورت۔ کیا کہنے، کیا اب بات کرتے ہیں ہم آپ کی شہادت کے معاملے کی۔ تو ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ آپ جو وہ کچھ افراد کے درمیان جلوہ افروز تھے، تو اس میں جو ہے وہ آپ کچھ حمام کی طرف تشریف لے گا، اور پھر جب واپس آئے نا، تو آپ نے کہا کہ مجھے آج سے پہلے بھی کئی مرتبہ جو ہے وہ دھوکے کے ذریعے زہر دیا گیا، لیکن اس بار جو زہر دیا گیا نا وہ بڑا شدید ہے، اللہ، اور اس کی اثر کی وجہ سے میں اپنا جگر کا ایک ٹکڑا جو ہے وہ تھوک کر آیا ہوں، اللہ، اور میں حیرت سے اس کو لکڑی کی وجہ سے جو وہ ہلا ہلا کر دیکھ رہا تھا کہ کتنی شدت ہے، اللہ اکبر۔ تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں پر آپ سے عرض کی کہ حضور، آپ کو زہر کس نے دیا؟ تو اب یہاں پہ وہی عفو درگزر والی بات آ گئی کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ جس کے بارے میں میں گمان کرتا ہوں کہ اسی نے زہر دیا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ شدید عذاب دینے والا ہے، اللہ، اور اگر وہ نہیں ہے تو میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے کسی بے گناہ شخص کو جو ہے وہ سزا دی جائے، اللہ۔ اب آپ ذرا غور کریں کہ یہاں پر آپ نے جو ہے وہ اپنے دشمن کا معاملہ بھی جو ہے جس نے آپ کو زہر دیا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کر دیا، پردے میں رکھا، کوئی ظاہر نہیں فرمایا، پھر جو ہے وہ آپ کی اس سے شہادت ہوتی ہے اور آپ اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں۔ یہاں پر جو ہے وہ جو نبی کریم علیہ الصلوۃ، یہ جو شہادت کا معاملہ ہے نا، اس کے متعلق جو ہے وہ شاہ عبدالعزیز محدث دہلی یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ آپ ذرا غور کریں کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے امام حسن اور امام حسین کو جو ہے وہ اپنا نائب کے طور پر قرار دیا، اور سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں براہ راست شہادت جس انداز سے دیگر انبیاء علیہ السلام کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ ان کو باقاعدہ شہید کیا گیا، وہ براہ راست شہادت سرکار کی بارگاہ میں حاضر نہیں ہوئی۔ یعنی ایک فضیلت جو ہے وہ بظاہر ہمیں ایسا لگتا ہے کہ وہ مس ہوتی ہے، بظاہر ایسا لگتا ہے تو وہ جو ہے وہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے، اچھا وہ بھی کیوں بظاہر ایسا لگتا ہے کہ اگر سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کو شہید کر دیا جاتا
تو دشمن اس کو اپنا غلبہ سمجھتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو جو ہے وہ دشمنوں سے محفوظ فرمایا، اس وجہ سے جو ہے آپ کی بارگاہ میں براہ راست تشریف، لیکن یہ فضیلت بھی آپ کے ساتھ. اب یہاں پر جو ہے وہ سرکار علیہ السلام نے اپنے دو خلیفہ مقرر کر دیے، امام حسن اور امام حسین، تو براہ راست تو سرکار کی بارگاہ میں یہ فضیلت تشریف نہیں لائی، لیکن ان کے واسطے سے جو ہے وہ یہ فضیلت بھی سرکار علیہ السلام کے گھرانے میں موجود ہے کہ شہید جو ہے وہ سرکار علیہ السلام کے اہل بیت اطہار کے اندر موجود ہیں، تو وہ فضیلت جو براہ راست دیگر انبیاء علیہ السلام کی بارگاہ میں تھی وہ سرکار علیہ السلام کی بارگاہ میں بھی حاضر ہو گئی. اور خلیفہ امام حسن کی صورت میں دونوں ہی شہادتیں جو ہیں وہ آپ کو ذرا سے ایک ایک جملے میں اس کی وضاحت کر دیجیے گا. حسنین کریمین کی شہادت جو ہے دونوں شہادتیں، مطلب پھر یہ دونوں شہادتوں کا میں تذکرہ کر رہا ہوں. جی ظاہری سے مراد یہ کہ سرکار علیہ السلام کی بارگاہ میں سوال نہیں سمجھا آپ کا. علامہ صاحب ذرا اس کی وضاحت کر دیجیے. تو جی میں اثر ہوں کہ شہادت کی دو اقسام جو ذکر کی جاتی ہے نا، شہادت سری اور جہری. میں یہ تو اس اعتبار سے یہ کہ شہادت سری اور شہادت جہری، یعنی ایک ہی دشمن کے مقابلے میں جانا اور جامع شہادت نوش کرنا، اور دوسرا یہ ہے کہ کسی بھی معاملے کی وجہ سے ایسے حادثے کی وجہ سے زہر دیا گیا یا خدا نخواستہ کسی بیماری کی وجہ سے حالت ایمان پہ اتنا خاص بہت، اس کو شہادت سری سے تعبیر کیا گیا. یعنی اصل شہادت تو وہ نہیں، لیکن شہادت کا رتبہ یا شہادت کی فضیلت اس کو حاصل ہو جاتی ہے. یہ فضائل رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں براہ راست اس طرح کی چیزیں حاضر نہیں ہوئی، لیکن اہل بیت اطہار میں چونکہ حسنین کریمین کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی اولاد اور بیٹا قرار دیا ہے، تو اس نسبت سے رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے شہزادوں کو شہادت سری بھی حاصل ہوئی اور شہادت جہری بھی حاصل. بہت شکریہ آپ تینوں احباب کا تشریف لائے. بس اس دعا کے ساتھ کہ کل بروز محشر امام حسن پاک علیہ السلام کا صدقہ اللہ تبارک و تعالیٰ ذکر کرنے والوں اور سننے والوں کو عطا کر دے صاحب، تو اس سے بڑھ کے اور کیا چاہیے. کتاب الشفا دنیا و آخرت کی بھلائی، جو شخص سورہ بقرہ کی آیت نمبر 201 کثرت کے ساتھ پڑھے انشاءاللہ اسے دنیا و آخرت کی بھلائی نصیب ہوگی. یعنی ربنا آتنا فی الدنیا حسنتم وفی الآخرت حسنتم وقنا عذاب النار. حضرت علی کرم اللہ وجل کریم کا قول مبارک ہے کہ آدمی کی سعادت مندی اسی میں ہے کہ وہ اپنے دین پر عمل کرے، محفوظ رکھے اور آخرت کے لیے نیک اعمال کرے. روزنامہ 92 نیوز میں آج مضمون ضرور پڑھیے گا امام مصطفیٰ علیہ السلام کے حوالے سے. ٹویٹر پہ ہمیں فالو کر لیجئے، فیس بک پیج کو لائک کر لیجئے، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور کلک کر دیجئے. آپ وہاں موجود ہیں، ہم یہاں موجود ہیں، مل کے نعرہ لگائیں گے. لیکن اس سے پہلے ذرا اپنی اپنی روح سے تجدید عہد وفا. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ بوالدہ وولدہ والناس اجمعین. اللہ تعالیٰ آپ کا، ہمارا، ہم سب کا، پاکستان کا، اپنے پاکستان کے لیے خاص طور پہ دعا کیجیے اور امت مسلمہ کا حامی و ناصر و آمین. ملک ممتاز ثنا کا جناب محمد عرفان قادری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ کو خوش آمدید. السلام علیکم. وعلیکم. نعرہ لگائیں گے پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. نور چشم مصطفیٰ حضرت حسن، نور چشم مصطفیٰ حضرت حسن، نور چشم مصطفیٰ حضرت حسن، نائب شیر خدا حضرت حسن، نائب شیر خدا حضرت حسن، لخت زہرا را خلد کے سردار ہے، لخت زہرا خلد کے سردار ہے، پیکر صدق و صفا حضرت حسن، پیکر صدق و صفا حضرت حسن، سب کے دامن آج بھی ہے بھر رہے، سب کے دامن آج بھی ہے بھر رہے، صاحب جود و سخا حضرت حسن، صاحب جود و سخا حضرت حسن، فقیر ہوں میں گدا ہوں کھا
खड़ा हूँ चौखट पर, अताओं का खुले मुझ पर भी अब तो बाब हसन साहिबे जूदो सखा हजरत हसन साहिबे जूदो सखा हजरत हसन फैजियाबे मुस्तफा मुर्तजा साजिद अपने रहनुमा हजरत हसन वो हसन मुझ तबा सैयदुल अस्तिया राकी बे दोषे इज्जत पे लाखों सलाम साजिद अपने रहनुमा हजरत हसन साजिद अपने रहनुमा हजरत हसन नूरे चश्मे मुस्तफा हजरत हसन नाइबे शेरे खुदा हजरत हसन।